समेटने का महीना है। हर बंदे की चाहत होती है रमज़ान में बिलखसूस कि अल्लाह हम पे राज़ी हो जाए, जहन्नम से अल्लाह हमें आज़ाद कर दे और जन्नत का दाखला अल्लाह हमें अता कर दे। प्यारे भाइयों, बहुत से अमाल ऐसे हैं कि जिनके ज़रिए अल्लाह राज़ी हो जाता है, अल्लाह रहमतें करता है, गुनाह माफ़ कर देता है, जहन्नम से आज़ादी देकर अल्लाह ताला जन्नत अपने बंदे को अता कर देता है। उन अमाल में से एक अमल नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी अल्लाह के डर से रो पड़ता है ना, अल्लाह उस पर बड़ी जल्दी राज़ी हो जाते हैं, बड़ी जल्दी मेरा अल्लाह उस बंदे पे खुश हो जाता है और उसकी आंख से निकले हुए एक आंसू पर अल्लाह ताला उस पे जहन्नम की आग को हराम कर देते हैं और जन्नत उसके ज़िम्मे वाजिब कर देते हैं। कितनी बड़ी इबादत है, लेकिन गफलत हमारी ये है कि कम से कम मैं अपनी ज़िंदगी में नज़र दौड़ाऊँ कि 30-40 साल ज़िंदगी में कभी मैं अल्लाह के सामने अल्लाह के डर से रोया हूँ। दुनिया रोती है औलाद की खातर, दौलत की खातर, माल की खातर, जायदाद की खातर, मकरो फरेब के लिए दुनिया रोती है, इश्क में दुनिया रोती है। अल्लाह को तो रोना वो पसंद है जो बंदा अल्लाह के डर से रोता है। और प्यारे भाइयों, ये बहुत ही ऊंचा मुकाम है, ये बहुत आला इबादत है, बहुत शॉर्टकट अमल है जिसके जरिए अल्लाह अपने बंदे पे राजी होता है। खुदारा कभी कोशिश किया करे, हमने कभी कोशिश भी नहीं ना की। बाज बंदे कह देते जी हमें तो कभी रोना नहीं आता जी, आंसू नहीं निकले। और भाइयों, ये तो बदनसीबी की बात है। बल्कि मैं अगर कुरान की आयत आपको सुनाऊं तो अल्लाह कहते हैं फवैलुल लिल कासियति कुलूबुहुम मिन ज़िक्रिल्लाह, जो दिल सख्त रखते हैं ना, जिनके दिल नरम नहीं होते, आंखों से आंसू नहीं बहते, अल्लाह कहता है उनके लिए तो हलाकत है, उनके लिए तो तबाही है। हमारी बदनसीबी ये है कि कभी मैंने कोशिश नहीं की कि मैं तन्हाई में बैठ के कोशिश तो करूं यार मेरी आंखें गीली हो जाए अल्लाह को याद करके, मैं अल्लाह को याद करूं, मेरी आंखों से आंसू निकल पड़े। इतना असीम अमल है। अल्लाह ताला कुरान करीम में अंबिया का तज़किरा करते हैं, उलाइकल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन व मिन ज़ुर्रिय्यति आदम व मिम्मन हमलना माअ नूह व मिन ज़ुर्रिय्यति इब्राहीम व इसराईल मिम्मन हदैना वज्तबैना इज़ा तुतला अलैहिम आयातुर रहमानी खर्रू सुज्जदन व बुकिया। अल्लाह कहते हैं जो मेरे नबी है ना, जब इन पे कुरान पढ़ा जाता है, कुरान इन पे नाज़िल होता है, इसको पढ़ते हैं तो वो भी रो पड़ते हैं, उनकी आंखों से भी आंसू बह पड़ते हैं। यार नबी रो रहे हैं अल्लाह के डर से, ये कोई छोटी बात है कि अल्लाह के नबी अल्लाह के डर से रो रहे हैं? और नबी तो अल्लाह के सबसे मुकर्रब बंदे होते हैं। जब नबी अल्लाह के डर से रो रहे हैं तो हमारी तो हैसियत ही कुछ नहीं बनती उनके मुकाबले में। यकीन जाने रमजान का महीना है, दिल वैसे ही नरम हुआ होता है और बंदा नेकियां कर रहा होता है, बुराइयों से बच रहा होता है। थोड़ी सी कोशिश करे, कभी तन्हाई में बैठे। पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक लोगों की सिफत का तज़किरा किया, व रजुलुन ज़करल्लाह खालिया फफाज़त ऐनाहु, ऐसा खुश नसीब है जो खलवत में बैठकर अल्लाह को याद करके रो पड़ता है। यकीन जाने कभी इस अमल को तो अपनाए। हम खलवत में बैठते ही गुनाह करने के लिए, हमारी खलवतें होती हैं अल्लाह की नाफरमानी और बगावतों के लिए, लेकिन यहाँ पे जिक्र उस खुशकिस्मत का है, तन्हाई में जरूर बैठा है, कर क्या रहा है? अल्लाह का जिक्र कर रहा है, अल्लाह को याद कर रहा है, जन्नत जहन्नम अल्लाह का तज़किरा करता है और उसका जिक्र करते हुए फफाज़तैनाहु, उसकी आंखों से आंसू बह पड़े। कितना ईमान आला होता है जब बंदे की कैफियत ये होती है। आप फरमाते जब आंसू बह पड़ता है ना, क़यामत का दिन होगा, कोई साया नहीं होगा, अल्लाह का साया होगा। इस खुशकिस्मत को अल्लाह अपना साया अता फरमाएंगे। और भाइयों, कौन खुशकिस्मत है जो अल्लाह के डर से रो रहा है? यकीन जानने कभी तन्हाई में बैठे अल्लाह का जिक्र करे, अल्लाह को याद करे, आंखों को तर करे। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी अजमत बयान की है। एक हदीस के अंदर तज़किरा है, आप फरमाते हैं लई अली जन्नार, कैसी प्यारी ये हदीस है। सहाबा, वो बंदा कभी भी जहन्नम में नहीं जा सकता। महबूब कौन सा बंदा है जो अल्लाह के डर से रो पड़ता है, एक आंसू का कतरा निकलता है। हर जिस तरह गाय के थनों से निकला हुआ दूध दोबारा गाय के थनों में नहीं ना जा सकता, ऐसे ये बंदा कभी जहन्नम में नहीं जा सकता जो अल्लाह के डर से रोता है। और भाइयों, रोने वाली आदत अपनाए। जो दुनिया के सामने रोता है ना, जो अल्लाह के सामने नहीं ना रोता, अल्लाह उसको फिर दर दर पे रुलाता है। और जो
اللہ کے سامنے روتا ہو نا، اللہ اس کو دنیا کے سامنے رونے نہیں دیتا، اپنی تنہائیاں ایسی پاکیزہ کرے، رمضان کا مہینہ ہے، اپنے اللہ کو منائے آنسو نکال کر۔ آپ کو اور میرے نبی کا طریقہ پتہ کیا ہے؟ ایک دن صحابی کہتے ماں عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ مزکیہ سے رضی اللہ عنہا، ماں جی کوئی عمل بیان کرے محبوب کی زندگی کا کوئی واقعہ۔ اور میں ایک دن میرے نبی گھر آئے، آپ نے مجھے جب میرے گھر میں پہنچے تو باری میری تھی، آپ فرماتے ہیں عائشہ میرا جی چاہتا میں نماز نہ پڑھ لوں، یعنی حق تیرا ہے اور تیری رات ہے، تیرے پاس میں نے گزارنی ہے، میرا جی چاہ رہا ہے میں نفل پڑھنے چاہ رہا ہوں۔ ماں جی کہتی ہے جس کام پہ آپ راضی میں بھی راضی۔ اور بھائیو دیکھیں کیسی پیاری بات ہے، ماں کہتی ہے آپ نے وضو کیا ہے، آپ نے نماز شروع کر دی، کہتے ہیں نماز جب پڑھی نا، نماز میں جب سجدے میں گئے لمبا سجدہ آپ نے کیا ہے، کہتے میں ڈر گئی اللہ خیر کرے اتنا لمبا سجدہ کر دیا ہے۔ کہتے جب میں قریب گئی نا تو آپ نے سر مبارک اٹھایا، کہتے نیچے مٹی تھی، جتنی جگہ میرے نبی کے چہرے کے نیچے تھی نا وہ ساری جگہ آنسوں سے تر ہو چکی تھی، آپ کی داڑھی مبارک آنسوں سے تر ہو چکی تھی۔ اور بھائیو یہ بھی عبادت ہے، کبھی اس عبادت کو تو اپنائے۔ ایک دن آپ نے کہا عبداللہ ابن مسعود سے عبداللہ قرآن تو پڑھ کے مجھے سنا۔ عبداللہ کہتے میں کیسے پڑھ کے سناؤں، نازل آپ پہ ہوا ہے، جتنا خوبصورت آپ پڑھ سکتے ہیں میں نہیں پڑھ سکتا۔ آپ فرماتے نہیں میرا جی چاہ رہا ہے انا احب ان اسمع من غیری، کوئی پڑھے میں قرآن سنوں۔ آپ فرماتے ہیں میں نے سورہ نساء شروع کر لی، پڑھتے پڑھتے جب یہاں پہ پہنچا نا فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا۔ آپ فرماتے ہیں عبداللہ رک جا ٹھہر جا، کہتے میں ٹھہر گیا، میں نے نظر اٹھائی آپ کے چہرے پہ پڑی وَأَيْنَاهُ تَذْرِفَانِ، تو زاروں کے تار میرے نبی کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ اور بھائیو یقین جانیے اللہ کی قسم بڑی پیاری عبادت ہے، اللہ بڑی جلدی مان جاتا ہے، اللہ بڑی جلدی راضی ہوتا ہے جو اللہ کے ڈر سے اپنی آنکھوں سے آنسو بہا دیتا ہے۔ صحابہ کی سیرت پڑھ دے، حضرت ابوبکر صدیق کثرت سے روتے، ایک دن فجر کی نماز میرے عمر نے پڑھائی رضی اللہ عنہ انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ، اس کو پڑھا نا تو کہتے اتنی ہچکی بج گئی، رونا شروع کر دیا، زاروں کے تار آگے پڑھا ہی نہیں کیا اور آپ نے رکوع کر دیا ہے۔ حضرت عثمان تو قبر کو جب یاد کرتے تو رو پڑتے، داڑھی تر ہو جاتی آنسوؤں سے۔ اور حضرت علی کے بارے میں تو مشہور ہے کہ کثیر الدمع، بڑی کثرت سے آنسو ان کی آنکھوں سے نکلتے۔ عبداللہ ابن عباس کے بارے میں آتا ہے یہ آنکھوں کے نیچے ان کے رخساروں پہ تو نشان ہی پڑ چکے تھے، بار بار آنسو نکلتے، اس کی قطاروں کے نشان پڑ چکے۔ اور بھائیو خدا را ہم ایسے دنیا میں مگن ہوئے، کبھی ہمارا دل ہی نرم نہیں ہوتا، کبھی اللہ کے سامنے بیٹھ کر ہماری آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے۔ آج بھی وقت ہے، رمضان کا مہینہ ہے، اللہ کو منانے کا مہینہ ہے، اس کا بہترین ذریعہ اللہ کے سامنے رونا ہے، گڑ گھنانا ہے، اللہ کے سامنے سے ابھی آئے نا محبوب کوئی عمل بتائے اللہ مجھے جہنم سے بچا دے۔ آپ بھی آزادی چاہتے ہیں نا، سب کو چاہیے نا، تو یقین جانے آپ کہتے ہیں وب کی اللہ خطیئتی کا، اپنے گناہوں کو یاد کر کے رویا کر اے عقبہ بن عامر، اللہ تجھے جہنم سے آزاد کر دے گا۔ یار وہ نیکیاں کر کے روتے تھے، ہم گناہ کر کے نہیں روتے، ہم نافرمانیاں اور پاپ کر کے نہیں روتے، تو یقین جانے آج بھی ضرورت ہے اس امر کی، اللہ کو یاد کر کے رونے کی بڑی قسمیں، منافقت کا رونا بھی ہوتا ہے، جھوٹ کا رونا بھی ہوتا ہے، بندے جس طرح کسی کو قائل کرنے کے لیے یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی روتے آئے تھے جھوٹا کرتا لے کر، رونے کی بڑی قسمیں ہوتی ہیں، لیکن سب سے اللہ کو جو پسندیدہ رونا ہے نا، جو بندہ اللہ کے ڈر سے روتا ہے ایک آنسو نکال دیتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں اللہ کہتے ہیں مجھے دو آنکھوں سے بڑا پیار ہے، ایک وہ آنکھ جو اللہ کے ڈر سے رو پڑتی ہے، آنسو نکل پڑتا ہے، تو مشکل نہیں ہے، کبھی تنہائی میں ضرور بیٹھے، اس کو یاد کریں، اپنے اللہ کا ذکر کریں، جنت اور جہنم کو یاد کریں، یقین جانیے آپ کا دل نرم ہوگا اور اس نرمی کے اثار آپ کی آنکھوں میں آئیں گے، پھر آپ کو نیکی کی لذت، عبادت کی لذت، اللہ کا قرب، اللہ کی رضا حاصل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ اس عظیم عبادت ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔